लिया में चौबारा के नवाही इलाका चक नंबर 126 ML में हयात नहर में शगाफ पड़ गया। नहर में शगाफ पड़ने से पानी करीबी खेतों में दाखिल। शहरी अपनी मदद आप के तहत शगाफ पुर करने में मसरूफ। अमले मौके पर पहुंच चुका है। नहर को बंद करके शगाफ को पुर किया जा रहा है। लिया में चौबारा के नवाही इलाके चक नंबर 126 ML में हयात नहर में शगाफ पड़ गया। नहर में शगाफ पड़ने से पानी करीबी खेतों में दाखिल हो गया। शहरी अपनी मदद आपके तहत शगाफ पुर करने में मसरूफ हैं, जबकि अमला मौके पर पहुंच चुका है। नहर को बंद करके शगाफ को पुर किया जा रहा है। महकमा इनहार का ये मौक़िफ़ है। आपको बताएं कि चौबारा के नवाही इलाके चक नंबर 126 ML में हयात नहर में शगाफ पड़ गया है। नहर में शगाफ पड़ने से पानी करीबी खेतों में दाखिल हो गया है। महकमा इनहार का कहना है कि अमला मौके पर पहुंच चुका है। नहर को बंद करके शगाफ को पुर किया जा रहा है। अभी तक शहरी अपनी मदद आपके तहत शगाफ पुर करने में मसरूफ हैं। लिये से आपको खबर दें, चौबारा के नवाही इलाका चक नंबर 126 ML में हयात नहर में शगाफ पड़ गया। नहर में शगाफ पड़ने से पानी करीबी खेतों में दाखिल हो गया है। शहरी अपनी मदद आपके तहत शगाफ पुर करने में मसरूफ। अमला मौके पर पहुंच चुका है। नहर को बंद करके शगाफ को पुर किया जा रहा है। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे जाहिर सरफराज से। जी जाहिर सरफराज, बताइएगा। चौबारा के नवाही चक 126 ML नहर में शगाफ पड़ गया, जिसकी वजह से जो नहर का पानी था वो देहातों के साथ साथ जो फसलात में भी दाखिल होगा, जिसकी वजह से बड़े नुकसान का खदशा जो यकीन पैदा हुआ। इस वजह से अगर बात करें तो लोगों ने अपनी मदद आपके तहत फौरी तौर पर शगाफ को पुर करने की कोशिश की, लेकिन चूंकि शगाफ जो था ज्यादा होने की वजह से अपनी मदद आपके तहत लोग जो पुर करने से काफिल थे। तो इस पर महकमा इनहार ने अफसरान ने फौरन नोटिस किया और महकमा इनहार के अमले की जानब से शगाफ को पूर करने के इक़दाम जो है जारी हैं। महकमा इनहार के अफसरान ने बताना था कि नहर को बंद करके शगाफ को पूर किया जा रहा है ताकि किसी भी मजीद नुकसान से बचा जा सके। जी जाहिर, शुक्रिया आपका। सैलाबी पानी से चश्मे बैराज के तमाम 52 गेट्स खोल दिए गए। चश्मा बैराज में पानी की आमद 2 लाख क्यूसिक के करीब पहुंच गई। चश्मा बैराज में पानी की आमद 1,96,144 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई। चश्मा बैराज से पानी का इखराज 1,74,000 क्यूसिक हो गया। चश्मा बैराज में पानी का लेवल 644 फीट है। आपको बता रहे हैं कि तूफानी बारिशों से कुंदिया के करीब दरिया सिंध में पानी के बहाव में इजाफा। सैलाबी पानी से चश्मा बैराज के तमाम 52 गेट्स खोल दिए गए हैं। चश्मा बैराज में पानी की आमद 2 लाख क्यूसिक के करीब पहुंच गई है। चश्मा बैराज में पानी की आमद 1,96,144 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई है। चश्मा बैराज से पानी का इखराज 1,74,000 क्यूसिक हो गया है। चश्मा बैराज में पानी का लेवल 644 फीट है। यहाँ पर आपको अपडेट करें और आपको बताएं कि मुल्क भर में तूफानी बारिशों से कुंदिया के करीब दरिया सिंध में सैलाबी पानी की आमद और बहाव में इजाफा हो गया। सैलाबी पानी से चश्मा बैराज के तमाम 52 गेट्स खोल दिए गए। चश्मा बैराज की पानी की आमद 2 लाख क्यूसिक के करीब पहुंच गई। चश्मा बैराज में पानी की आमद 1,96,144 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई। चश्मा बैराज से पानी का इखराज 1,74,000 क्यूसिक हो गया है। चश्मा बैराज में पानी का लेवल 644 फुट है। अपडेट करें आपको कुंदिया से, जहां चश्मा बैराज में पानी की आमद 2 लाख क्यूसिक के करीब पहुंच गई। चश्मा बैराज में पानी की आमद 1,96,144 क्यूसिक रिकॉर्ड की गई है, जबकि चश्मा बैराज से पानी का इखराज 1,74,000 क्यूसिक हो गया है। इसी हवाले से अताउल्ला शाहीन से जानेंगे। जी अताउल्ला, बताइएगा, आइंदा चंद दिनों में पानी का मजीद रैला आएगा या नहीं? जी बिल्कुल, मुल्क भर में तूफानी बारिश से कुंदिया के करीब दरिया सिंध में सैलाबी पानी की आमद और बहाव में इजाफा हो गया। सैलाबी पानी चश्मा बैराज के मकाम पर 52 गेट खोल दिए गए। चश्मा बैराज में जनाब बैराज से पानी की आमद 2 लाख के करीब हो गई है। चश्मा बैराज पानी की आमद 19,61,144 क्यूसेक, जबकि चश्मा बैराज से पानी का खराज 1,74,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। चश्मा झेलम लिखदार पानी छोड़ दिया गया है, जबकि जनूबी पंजाब और सिंध को भी पानी की सलामी जारी कर दी गई है। चश्मा बैराज में इस वक्त पानी का लेवल 644 फुट है। दरिया सिंध से मुल्का झीलों में पानी का वाफिर मिक़दार में स्टॉक मौजूद है। ऐसा चंद दिनों में पानी का मजीद रेला आएगा, जिससे निचले दर्जे का सैलाबी मुतवक्किल है। जी बहुत शुक्रिया अताउल्ला शाही आपका। आंधी के बायस मुल्तान के आम के बागात भी मुतासिर हुए। तेज आंधी के बायस दरख्त से आम का फल नीचे गिर गया। आंधी ने 20% तक आम के फल को मुतासिर किया है। आम के दरख्त के फल का कुछ हिस्सा जमीन पर गिर गया। मजीद जानेंगे जुनैद अनवर से।
जी बिल्कुल, कल मुल्तान की तेज़ आंधी जो है वो जहां पर बिल बोर्ड्स पर भारी साबित हुई, सोलर प्लेटों पर भारी साबित हुई, गाड़ियों का नुकसान हुआ और इंसान भी ज़ख्मी हुए। वहीं पर आम के बागात पर भी असरअंदाज हुई। इस वक्त हम एक मुल्तान के आम के बाग के अंदर मौजूद हैं। तो यहाँ पर ये सूरत हाल है कि आम का जो फल है वो 10 से 20% तक ज़मीन पर आ चुका है। अभी ये एक आम का फल है वो गिरा हुआ है, मगर ये अपने यहाँ से महफूज है, मगर जो इसका तना है वहाँ से ये टूटा है कि आंधी इतनी शदीद थी। और ऐसे ही अगर हम यहाँ दिखाएं कि एक मौजूद है, जबकि दूसरी तनी से जो कमज़ोर तनी थी वो वहाँ से फल जो है वो नीचे आंधी के बाद गिरा है। तो इस टाइम ढेर लगा हुआ है। बात भी करेंगे। क्या कहते हैं जी, कल की आंधी ने कितना मुतासर किया आम के तरफ? जी आम को ना बहुत नुकसान हुआ है। 25% तक ये जो है ना आम गिर गया है। इस पे बहुत हमने मेहनत की थी, पानी लगाया था, खाद स्प्रे वगैरह सब कुछ हमने किया था। अब तकरीबन 15-20 दिन तक ये आम तैयार होने वाला था, तो अब ये अंधेरी है, इससे बहुत हमारा नुकसान हुआ है। क्या कहेंगे जी, आम कितना मुतासर हुआ? जी सर, आज जो अंधेरी है ये ना, इसके बायस हमारा बहुत नुकसान हुआ है। हमारा आम ये तो तैयार था, मतलब ईद के बाद हमने हाथ लगाना था, तो ये बहुत नुकसान हुआ है हमें। बागबान है, उनका भी कहना है कि कल की आंधी ने उनका नुकसान किया है। 20% तक जो है वो नुकसान देखने में आ रहा है कि मुल्तान के जो आम के बागात हैं उनका जो है वो नुकसान हुआ है। जी बहुत शुक्रिया आपका। कोटादू में गुज़िश्ता रोज आने वाली आंधी से आम की फसल मुतासिर। बागबानों का कहना है आंधी से 40% फसल मुतासिर हुई। आम की फसल को महफूज करने के लिए बहुत मेहनत लगती है। इस हवाले से मजीद जानते हैं शफकत मलाना से। गुज़श्ता रात आने वाली आंधी और तूफान के बाद जो है आम की फसल काफी ज्यादा मुतासर हुई है। मैं इस वक्त एक आम के बाग में मौजूद हूँ, मेरे साथ बाग ओनर मौजूद है। इनसे जानते हैं कितने फीसद इनका नुकसान हुआ है, ये हुकूमत से क्या तवक्कुआत रखते हैं, कितना खर्चा आम की फसल पे इनका आता है, स्प्रे वगैरह और खादें वगैरह देने में। इसमें खर्चा तो वैसे बहुत आता है। तो शुरू में इसकी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बुरी कटाई करनी पड़ती है, फिर इनको स्प्रे करना पड़ता है, फिर इनको पानी लगाना पड़ता है, फिर इसको चुनाई करनी पड़ती है इनको। तो फल भी वैसे माशाल्लाह ठीक है। जो पहले अंधारी आई थी उसमें भी काफ़ी पहले नुकसान हुआ था, जो अब आई है उसमें भी काफ़ी नुकसान हो चुका है। तकरीबन 100 में से तकरीबन 40% नंबर नुकसान हो चुका है। हमारी हुकूमत से गुजारिश है कि हमारे साथ ताउन करें और आम के रेट अच्छे हमें दें। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि आम के लिए काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, स्प्रे इसको चूना वगैरह लगाना, उसके साथ साथ जो इसका भूरा स्टार्ट में होता है उसकी काट छांट के साथ साथ काफी मुश्किलात का एक जो लम्हा है वो तय करने के बाद फिर आम जो है तनों पे लगना शुरू होता है। लेकिन ये जो आंधी है इसके बाद इनका काफी ज्यादा नुकसान होता है। इन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि आम के अच्छे रेट निकाले जाए ताकि इनके ये जो नुकसान आंधियों के बाद होते हैं वो कवर किए जा सकें। जी शफकत, शुक्रिया आगाह करने के लिए। गुज़िश्ता रोज की आंधी से गर्मी से सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया। मुल्तान का मौजूदा दर्जा हरारत मामूल से कम। मौजूदा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया। आज पारा 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। आपको बताएं कि गुज़िश्ता रोज की आंधी से गर्मी से सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया है। मुल्तान का मौजूदा दर्जा हरारत मामूल से कम। मौजूदा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है, जबकि आज पारा 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। गुज़िश्ता रोज की आंधी से गर्मी से सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया। मुल्तान का मौजूदा दर्जा हरारत मामूल से कम। मौजूदा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि हवा में नमी का तनासुब 51% तक रिकॉर्ड किया गया। आज पारा 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। आइंदा दिनों में दर्जा हरारत बढ़ने से हीट स्ट्रोक का भी खदशा है। आपको बताएं, गुज़िश्ता रोज की आंधी से गर्मी से सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया। मुल्तान का मौजूदा दर्जा हरारत मामूल से कम। मौजूदा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। हवा में नमी का तनासुब 51% तक रिकॉर्ड किया गया है। आज पारा 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा, जबकि आइंदा दिनों में दर्जा हरारत बढ़ने से हीट स्ट्रोक का भी खदशा है। मौजूदा दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा में नमी का तनासुब 51% तक रिकॉर्ड किया गया है। मज़ीद मौसम का अहवाल जान लेते हैं। सैयद ज़ुहैब बुखारी हमारे साथ मौजूद हैं। जी ज़ुहैब। आज बिल्कुल गुज़िश्ता रोज़ की आंधी ने जो है वो मुल्तान के जो गर्मी से सताए शहरी थे उनको जो है वो कुछ सुख का सांस जो है वो लेने दिया है। और इस वक्त भी अगर हम दर्जा हरारत की बात करें तो इस वक्त दर्जा हरारत जो है वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड पर मौजूद है। अमूमन अगर हम बात करें
تو معمول کے مطابق 12 بجے تک درجہ حرارت ہوتا ہے وہ 43 سے 44 ڈگری سینٹی گریڈ کو جو ہے وہ چھو رہا ہوتا ہے، لیکن جو کل آندھی آئی ہے اس سے موسم جو ہے وہ تھوڑا سا خوشگوار ہوا ہے اور اس وقت جو درجہ حرارت ہے وہ 38 ڈگری سینٹی گریڈ پر موجود ہے۔ ہلکی ہلکی ہوا بھی جو ہے وہ چل رہی ہے، جس کی وجہ سے جو شہری ہیں ان کے چہرے بھی جو ہیں وہ کھلکھلا اٹھے ہیں، لیکن بارش جو ہے وہ نہیں ہو سکی اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی بارش کا کوئی خاص امکان جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کریں تو ہوا میں نمی کا جو تناسب ہے وہ 51% پر جو ہے وہ موجود ہے، جبکہ آئندہ آنے والے گھنٹوں کے حوالے سے ہم بات کریں تو آئندہ آنے والے گھنٹوں میں درجہ حرارت جو ہے وہ بڑھنے کے امکانات ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دوپہر 3 بجے درجہ حرارت جو ہے وہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ پر جو ہے وہ پہنچ سکتا ہے، جبکہ 5 بجے درجہ حرارت جو ہے وہ 39 ڈگری سینٹی گریڈ پر جو ہے وہ پہنچ سکتا ہے۔ اسی طرح 7 بجے کی بات کریں یا 9 بجے کی بات کریں تو درجہ حرارت جو ہے وہ بتدریج کم ہوتا ہوا جو ہے وہ نظر آئے گا اور آج کی رات جو ہے وہ بھی کچھ جو ہے وہ ٹھنڈی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تاہم اگر ہم ابر رحمت کی بات کریں تو محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں یا 48 گھنٹوں میں یا 72 گھنٹوں میں بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ تاہم آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ موسم شدید گرم ہوگا، مرطوب رہے گا اور خشک رہے گا اور درجہ حرارت بھی جو ہے وہ قدرے بڑھنے کے امکانات ہیں۔ تو اس صورتحال میں جو پی ڈی ایم میں ہے ان کی جانب سے بھی الرٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، ساتھ ساتھ جو طبی ماہرین ہیں ان کی جانب سے بھی الرٹ جاری کیا گیا کہ ہیٹ اسٹروک کا خدشہ ہے اور ہیٹ اسٹروک کے باعث جو ہے وہ گرمی کی جو شدت ہے اس میں مزید اضافہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، اور طبی ماہرین نے شہریوں سے یہ درخواست کی ہے کہ وہ غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں اور اس صورتحال میں اپنے چہروں کو جو ہے وہ ڈھانپ کے نکلیں، فیس ماسک کا استعمال کریں اور خاص طور پر ٹھنڈے پانی کا استعمال جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کریں۔ اگر آپ گھر سے باہر نکل رہے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں جو ہے وہ ٹھنڈے پانی کی بوتل جو ہے وہ لازمی طور پر جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور اگر آپ لمبے سفر پر ہیں تو چھاؤں والی جگہ پر جو ہے وہ کچھ دیر جو ہے وہ رک بھی جو ہے وہ جایا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں جو ہیٹ اسٹروک ہے اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ جنوبی پنجاب کے مختلف شہروں میں اسکول کے بچوں کی جو ہے وہ بے ہوشی کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہے اور ملتان میں بھی اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے، جس کے بعد ریسکیو 1122 کی جانب سے جو ہے وہ طبی امداد بھی دی گئی۔ تو آنے والے دنوں میں یعنی کہ کل سے بروز سوموار سے گرمی کی شدت میں جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر اضافہ جو ہے وہ دیکھنے میں آئے گا۔ الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے تو اسکول بھی جو ہے وہ اوپن ہوں گے، تو یہی ہدایات جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں کہ شہری جو ہیں وہ تمام احتیاطی تدابیر کو ملحوظ خاطر رکھیں تاکہ اپنی جانی جو صحت ہے اس کی بھی جو ہے وہ حفاظت کو برقرار رکھ سکے۔ اور اسی طریقے سے آئندہ آنے والے گھنٹوں میں موسم جو ہے وہ مزید گرم رہے گا، لیکن آج کیونکہ کل آندھی چلی تھی تو اس وجہ سے آج کا موسم جو ہے وہ قدرے بہتر ہے، لیکن کل سوموار سے یہی روٹین جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو جائے گی۔ جی سہیب بخاری، بہت شکریہ آپ کا۔ فقیر والی اور گرد و نواح میں شدید گرمی کی لپیٹ میں درجہ حرارت مسلسل خطرناک حدیں عبور کرنے لگا۔ لوگ گھروں میں محصور، سڑکیں، بازار، کھیت اور نہریں درختوں کے سائے سے یکسر محروم۔ درختوں کے بے دریغ کٹائی، جعلی شجرکاری مہمات اور سرکاری اداروں کی غفلت نے ماحولیاتی توازن تباہ کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے سہیل عمران سے۔ جی روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ درجہ حرارت بڑھتا جا رہا ہے۔ اگر آج کی بات کریں تو فقیر والی اور ہارون آباد میں درجہ حرارت جو ہے وہ 45 سے پلس ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اس کی سب سے مین وجہ جو ہے کہ درختوں کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ درجہ حرارت بڑھ رہا ہے۔ فقیر والی کی بات کریں، ہارون آباد تا فوٹا باس روڈ پر جو ہے وہ درخت جو ہے وہ بے نام ہونے کے برابر ہیں، تو گرمی کی شدت سے لوگ جو ہے وہ بیمار بھی ہو رہے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ بیماری کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جاں باغ بھی ہو چکے ہیں۔ اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اس وقت چند شہری بھی موجود ہیں۔ اچھا بھائی جان، روزانہ کی بنیاد پہ گرمی بھی بڑھ رہی ہے، درختوں کی بھی کمی ہے، اب اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی ہم یہ کہیں گے کہ جو درخت ہے ہمارے علاقے سے بالکل ختم ہو گیا ہے۔ ہارون آباد سے لے کر فوٹا باس تک نہ کوئی درخت سڑک کے اوپر ہے، نہ کوئی درخت جو نہریں ہیں ان کے اوپر ہے، اور جو محکمہ جنگلات ہے وہ بالکل ختم ہو چکا ہے۔ وہ صرف کاغذی کارروائی کی حد تک محدود ہے۔ جیسے کہ بات کریں جو شجرہ کاری ہے اس کو بھی فوٹو سیشن کی حد تک محدود کر دیا گیا ہے، اور اس کے جو فنڈ جاری ہوتے ہیں وہ اربوں روپے میں جاری ہوتے ہیں شجرہ کاری کے لیے، لیکن اب یہاں پر کوئی درخت نہیں لگایا جا رہا۔ جو افسران ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ ایک درخت لگایا، اس کی فوٹو بنائی اور جو فنڈ ہے وہ منظور کرا لیا۔ اور جو محکمہ جنگلات ہے اس کے جو سربراہ ہیں یہ منسٹری کے انڈر آتا ہے،
لیکن اس پہ جو کارکردگی ہے وہ بالکل زیرو ہے. تو گرمی اتنی زیادہ ہو گئی ہے جو 48 جو سینٹی گریڈ ہے وہ تک جا چکی ہے. ہمارے جو بچے، خواتین، بوڑھے، ہم جو ہیں کو اتنے نڈال ہو چکے ہیں. جیسے کہ پچھلے دنوں میں واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ جو سکول میں ایک جو بچی تھی اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. جو کافی جو بچے نوجوان تھے وہ بے ہوش ہو گئے ہیں. تو اتنی زیادہ جو درجہ حرارت جو بڑھ چکا ہے، لیکن اس کی وجہ یہی ہے کہ درخت نہیں ہے ہمارے ادھر. جو درخت ہیں وہ بالکل جو محکمہ جنگلات ہے ان کی جو کارکردگی ایک فوٹو سیشن کی حد تک ہے. جو پہلے لگائے ہوئے تھے وہ بھی کاٹ دیے گئے ہیں. شجرکاری نہ ہونے کی وجہ سے گرمی کی شدت میں جو ہے وہ روز بروز اضافہ ہوتا ہوا جا رہا ہے. لیکن چند سال پیچھے چلے جائیں تو ہرون آباد تا فوٹا باس روڈ کے اوپر جو ہے وہ لاکھوں کے قریب درخت جو ہے موجود تھے، لیکن اب وہ سارے کے سارے درخت جو ہے وہ ختم ہو چکے ہیں. درختوں کا نام و نشان تک موجود نہیں ہے. تو یہی صورتحال ہے کہ ہر سال جو اربوں روپے جو ہے وہ فنڈ جاری ہوتے ہیں شجرکاری کے نام پر، فوٹو سیشن ہوتے ہیں، لیکن وہ کاغذی کارروائی تک محدود ہوتے ہیں. فوٹو سیشن کے بعد پھیلیں بن جاتی ہے، لیکن درخت جو ہے وہ درخت نہ ہونے کی وجہ سے درجہ حرارت جو ہے وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ لوگوں کی جانیں بھی ضائع ہو رہی ہیں. تو فقیر والی کے شہریوں نے جو سی ایم پنجاب سے یہی مطالبہ کیا ہے کہ شجرکاری کے نام پر فوٹو سیشن کو بند کیا جائے اور عملی طور پر اس کو کام کیا جائے. جی سہیل، شکریہ آگاہ کرنے کے لیے. بہاولپور کے شہریوں کے لیے شدید گرمی کے بعد ٹھنڈی ہوا کے جھونکے. بہاولپور میں شدید آندھی کے بعد موسم تبدیل ہو گیا. درجہ حرارت میں معمولی کمی، ٹھنڈی ہوا سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے. آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 ڈگری رہنے کے امکانات ہیں. کم سے کم درجہ حرارت 31 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. مزید جانیں گے محمود ظہیر سے. بہاولپور کے شہری کل گزشتہ شام جو آندھی آئی، شدید آندھی آئی، اس کے بعد آج موسم ایک ٹھنڈا موسم ہے. آج بہاولپور میں ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے چل رہے ہیں، جس کے باعث ہم کہہ سکتے ہیں کہ بڑی مشکل سے یہ شدید گرمی میں ٹھنڈی ہوا کے جھونکے ہمیں بہاولپور کے لوگوں کو ملے ہیں. آج زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 41 سینٹی گریڈ رہنے کے امکانات ہیں، لیکن وہ 41 سینٹی گریڈ پر جو شدت کی گرمی تھی، جو دھوپ کی حدت تھی، وہ آج محسوس نہیں ہو رہی ہے ٹھنڈی ہواؤں کی وجہ سے. گزشتہ روز جو آندھی آئی تھی اس کے باعث موسم کافی بہتر ہو گیا. کم سے کم جو درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا وہ بہاولپور میں 31 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جو کہ زیادہ ہے. لیکن پھر سے یہ کہوں گا کہ آندھی کے بعد موسم کافی شدت جو ہے وہ ٹھنڈی ہو گئی ہے. ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے بہاولپور کے شہریوں کو مل رہے ہیں، جو کہ کافی خوشکن ہے. ہوا میں نمی جو ہے وہ بھی 42% ہو گئی ہے. بارش کے امکانات بھی ہیں. موسم بھی آج کلاؤڈی ہے، بار بار بادلوں کی آنکھ مچولی جاری ہے دھوپ کے ساتھ. اب دھوپ میں ٹھہرنے کے باوجود وہ شدت اور وہ حدت نہیں ہے جو سن سٹروک یا ہیٹ سٹروک کے لیے ہم لوگ انٹیمیٹ کرتے رہے یا آگاہ کرتے رہے شہریوں کو. آج کا دن کم از کم چہل پہل بھی بہت زیادہ ہے. بہاولپور کی سڑکوں پر، پارکوں میں بہت سارے لوگ آئے ہوئے، چھٹی کا دن بھی ہے. بہاولپور شہر میں آج موسم کافی قدرے بہتر ہے. ہوا میں نمی 42% ہے. زیادہ زیادہ درجہ حرارت 41 سینٹی گریڈ رہنے کے امکانات ہیں. کم سے کم 31 ریکارڈ کیا گیا ہے. اوورآل موسم کی صورتحال کافی ٹھنڈی ہے گزشتہ روز کی آندھی کے بعد. جی بہت شکریہ محمود ظہیر آپ کا. شہر اولیا کے باسیوں نے ٹھنڈے مشروبات کی دکانوں کا رخ کیا. شہری چھٹی کے روز چاٹی کی لسی پینے سٹال پر پہنچ گئے. شہریوں کا کہنا ہے کہ چاٹی کی لسی گرمیوں میں جسم کو ٹھنڈک بخشتی ہے. لسی میں جسمانی نمکیات کو پورا کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں سلمان سمیع. جب گرمی ستاتی ہے تو لوگ جو ہیں وہ ٹھنڈے مشروبات کا رخ کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے ملتان کی چاٹی والی لسی، جسے کچی لسی بھی کہا جاتا ہے، وہ سب سے زیادہ مشہور ہے. اور لوگ جو ہیں وہ اس گرمی سے بچنے کے لیے جو ہے اس لسی کا استعمال کرتے ہیں. شہری میرے ساتھ موجود ہے، بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے جی، گرمی بہت زیادہ پڑ رہی ہے اور ٹھنڈی ٹھار لسی کو انجوائے کیا جا رہا ہے؟ میں تو کہتا ہوں 30 روپے کا گلاس ہے کہ بہت سستی اور بڑی مزیدار، 4-5 سال سے پی رہے ہیں اور بہت ذائقہ بھی بہت زبردست ہے ان کا. اچھا، گرمی سے کس طرح کی راحت ملتی ہے اسے جب پیتے ہو؟ یہ پیتے ہیں تو جگر کی گرمی ٹھنڈی ہوتی ہے اور بندہ ٹھنڈا رہتا ہے، سکون میں رہتا ہے. جی، اور لوگ جو ہیں وہ دھڑا دھڑ لوگ جو ہے رش جو جوگ در جوگ جو وہ لسی پی رہے ہیں. اب دکاندار سے بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں یار کس طریقے سے بناتے ہو یہ لسی اور کیا اجزاء ڈلتے ہیں؟ یہ بنتی ہے دودھ سے بنتی ہے. یہ ہم دودھ خود جماتے ہیں، دودھ کو کھٹا لگا کے مکھن نکال لیتے ہیں، یہ چاٹی والی لسی بناتے ہیں پھر. اچھا، اور اس کے بعد پھر کس طریقے سے دیتے ہو؟ ہم یہاں پہ 40 کا اور 30 کا گلاس دیتے ہیں. یہ جی اسپیشل دودھ کو دہی کے ساتھ ملا کر جو ہے
वो खट्टा लगाया जाता है और दही के बाद जो है ये लस्सी तैयार की जाती है, जिसे मक्खन जो है वो अलहदा कर दिया जाता है और उसके बाद ये लस्सी जो है चाटी की ये बनकर तैयार होती है। जी सलमान, शुक्रिया। कि मुल्तान में एलपीजी माफिया बेलगाम, सरकारी कीमत 245 रुपए 16 पैसे, मार्केट में 300 रुपए फी किलो फरोख्त। सरकारी और मार्केट रेट में 55 रुपए का फर्क है। ड्राइवर्स और कारोबारी हजरात महंगे एलपीजी खरीदने पर मजबूर हो चुके। मजीद जानेंगे राना बिलाल से। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर में खुद साख्ता महंगाई का राज बरकरार है। एलपीजी की कीमतों की बात की जाए तो एलपीजी की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी हैं। सरकारी नरखों में ओगरा की जानिब से जो एलपीजी का रेट मुकर्रर किया गया है वो 245 रुपये 16 पैसे फी किलो के हिसाब से मुकर्रर है, जबकि मार्केट में दुकानदारों ने मनमानी के रेट मुकर्रर कर रखे हैं। इस वक्त भी अगर हम मार्केट की सूरत हाल की बात करते हैं तो मार्केट में इस वक्त भी कीमतें जो है तकरीबन 260 से लेकर 300 रुपये फी किलो के हिसाब से मुल्तान शहर की जो मुख्तलिफ जगहों पर रिफिलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं एलपीजी के, वहाँ पर तकरीबन 300 रुपये फी किलो के हिसाब से कीमत नज़र आती है। हमारे साथ यहाँ पर घरेलू सार्फ मौजूद हैं, इनसे जान लेते हैं। आप देख लें मार्केट के अंदर गोश्त, फ्रूट, सब्जी गवर्नमेंट का रेट कुछ हो रहा है, लेकिन दुकानदार हजरात के पास जाए तो उसका रेट कुछ हो रहा है। इसी तरह से जैसे आपने बताया एलपीजी का रेट गवर्नमेंट ने मुकर्रर किया 245 रुपये कुछ पैसे, लेकिन कुछ दुकानदार हजरात जो है वो 270 बेच रहे हैं, कोई 280 बेच रहे हैं, कोई 290 बेच रहे हैं। मतलब इसमें कोई अमली दरामद नहीं है। गरीब आदमी के लिए तो बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना। क्या कहना चाहेंगे आप? दुकानदार भी लग रहे हैं, मेरा ख्याल है अभी सिलेंडर भरवाने के लिए आए। हुकूमत की तरफ से, इंतजामिया की तरफ से सरकारी नरखों पर अमल दरामद करवाने के दावे किए जाते हैं, क्या उस पर अमल दरामद होता भी है? नहीं होता। हुकूमत की तरफ से जो कहा जाता है दुकानदार कोई भी नहीं करता अमल दरामद। फ्रूट लेने चले जाए 400-500 रुपये किलो तो सेब बिक रहा है और एलपीजी कहीं 300 बिक रहे, कहीं 280 बिक रही है, कहीं 270। जिसका रेट जहाँ दो लग रहा है वहीं लगा रहा है हर बंदा। खुद साख्ता महंगाई के हवाले से काफ़ी ज़्यादा परेशान है और मुल्तान की ज़िली इंतज़ामिया से अक्सर मुल्तान के शहरियों का यही मुतालबा होता है और ये शिकवा भी होता है कि लिहाजा मुल्तान शहर में सरकारी नरखों पर अमल दरामद करवा लिया जाता है, तो आम आदमी के लिए जहाँ और ज़रूरत ज़िंदगी की अशिया ख़रीदना आसान होंगी, वहाँ एलपीजी की कीमतों में जो सरकारी नरखों पर कीमतें मुकर्रर की गई हैं उस पर अमल दरामद करवाया जाता है, तो एलपीजी भी ख़रीदना आसान होगी। जी बहुत शुक्रिया राना बिलाल आपका।